आयत नंबर 147। और उनका तो हर मरहले पर यही कौल होता था कि वो दुआ करते थे कि ए हमारे रब, बख्श दे हमें हमारे गुनाह, और अगर हमसे अपने किसी भी मामले में हद से तजावुज़ हो गया हो तो उसे माफ़ फरमा दे, और हमारे कदमों को जमा दे, और हमारी मदद फरमा काफरों के मुकाबले में। इस खूबसूरत आयत मुबारका में जो दुआ मांगी जा रही है, इस दुआ को अगर साबका आयात के पस मंज़र में देखा जाए तो ये दुआ कौन लोग मांग रहे हैं? वो लोग जिन्होंने 13 साल की मक्का की ज़िंदगी गुजारी, वहाँ की मुश्किलात देखी, फिर हिजरत की, हिजरत करने के बाद फिर मदीना शरीफ में जंग बदर लड़ी, और अब ओहद की जंग है, यानी कि जंग के ऊपर जंग है, और फिर ओहद की जंग के ज़ख्म और वो शहादतें और वो दुख और वो तकलीफ़, और उस सब के बाद फिर इन लोगों की दुआ अब यहाँ पे ज़िक्र की जा रही है। और फिर उनकी दुआ में सबसे पहली बात अल्लाह पाक क्या बयान फरमा रहे हैं कि वो कहते हैं कि अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा देना। यानी कि इतनी कोशिशें ज़िंदगी में, इतनी स्ट्रगल, इतने मुजाहिदे, इतनी कुर्बानियाँ, मगर उसके बावजूद भी ये लोग सबसे पहले अपने अल्लाह से माफ़िया मांगते हैं। इसकी एक वजह ये भी बयान की जाती है कि इतना सब कुछ करने के बावजूद भी, और अमाल के इतने आला म्यार पर होने के बावजूद भी, इंसान के बहुत सारे अच्छे कामों में भी कमियां रह जाती हैं। और ये एहसास भी उन्हीं लोगों को होता है जो किरदार के इतने आला म्यार पर होते हैं कि इतना सब कुछ करने के बावजूद भी उन्हें ये एहसास रहता है कि हमसे कहीं हमारी नेकियों में, हमारी कुर्बानियों में कोई कमी तो नहीं रहेगी। सुभान अल्लाह। और फिर ये लोग जो हैं अल्लाह से माफ़िया मांगते हैं कि अल्लाह ताला हमारी ये हिजरतें, हमारी ये जंगें, हमारी कुर्बानियाँ, शहादतें, इनमें अगर कोई कमी होगी हो तो हमें माफ़ फरमा देना। और चूँकि यहाँ पे जुनूब का लफ्ज़ आया है, ज़म अब आप अच्छे तरीके से जान चुके हैं कि हर इंसान का ज़म बहुत मुख्तलिफ होता है। एक इंसान का ज़म ये हो सकता है कि एक साल में आज मेरी फजर की नमाज रह गई, और एक इंसान का ज़म ये भी हो सकता है वो कहे कि आज फिर मेरी फजर रह गई। तो गोया कि है तो दोनों का एक तरह से रिग्रेट और पछतावा ही, उन्हें अपनी गलती का एहसास है, मगर दोनों का म्यार बहुत ही मुख्तलिफ है। लिहाजा अब अगर ये लोग ये कह रहे हैं कि अल्लाह ताला आप हमारे ज़ुनूब को माफ़ फरमा दीजिए, तो ज़ाहिर बात है कि इनका ज़म जो है वो कितने आला म्यार का होगा। फिर उसके बाद दूसरी बात कहा कि वह इसराफ़ नफ़ी अमरिना, कि हमारे मामले में किसी भी किस्म की अगर कोई सुस्ती हो जाए, क्योंकि इसराफ़ जो है उसका माना सुस्ती से भी किया जाता है, क्योंकि अच्छा मकसद हो और करने वाला इंसान भी अगर अच्छा हो, मगर उसके बावजूद भी बाज़ औक़ात ऐसा हो सकता है कि हम अपने काम में परफेक्ट नहीं होते, हम अपने काम में हमेशा जो है वो एक्टिव नहीं रह सकते। तो काम चाहे कितना ही आला क्यों ना हो, लेकिन बाहर इंसान को ये सब चीज़ें फ़ेस करनी पड़ती हैं। तो गोया कि दूसरी अहम बात कि अल्लाह ताला कि इस काम में किसी भी किस्म की कोई कमी, कोई सुस्ती अगर रह गई हो तो वो हमारी माफ़ फरमा दें। उसके बाद तीसरी दुआ जो मांगी जा रही है वह सब्बित अक़दामना, कि अल्लाह ताला हमें साबित कदम रखें। और सबता के लफ्ज़ के अंदर एक इमेज जो बयान किया जाता है वो ये कि जैसे एक मज़बूत जड़ वाला दरख्त हो, तनावर दरख्त हो, और वो बड़ी मज़बूती के साथ अपनी जगह पे कायम हो, उसे कोई उखाड़ ना सकता हो, हवाएं उसका कुछ बिगाड़ ना सकती हों, पानी उसके पास से बह जाता हो, मगर वो अपनी जगह के ऊपर जो है वो कायम रहे। तो ये इमेज जो है लफ्ज़ सबता के अंदर है। तो गोया कि यहाँ पे इस्तिकामत मांगी जा रही है, और ये इस्तिकामत कैसी है कि बाज़-औक़ात ये इस्तिकामत इंसान को अपने अंदर के ख़िलाफ़ मांगनी पड़ती है। हमारे अंदर बहुत सारी ऐसी फीलिंग्स, ऐसे ख़यालात आ जाते हैं जो हमें अंदर से कमज़ोर कर देते हैं, या हमें गफ़लत में डाल देते हैं, हमारे काम में सुस्ती पैदा कर देते हैं। तो सबसे पहले ये बात कि अल्लाह ताला कि मुझे ऐसी इस्तिकामत नसीब फ़रमा कि मैं अपने अंदर की कमज़ोरियों से लड़ सकूँ। तो गोया कि अपनी ज़ात की कमियों के ख़िलाफ़ लड़ने की जो ताकत है वो यहाँ पे इस्तिकामत के साथ बयान की गई है। और फिर बहुत ही खूबसूरत बात जो मुफस्सिर किराम बयान फरमाते हैं कि यहाँ पे जो 3 चीज़ें मांगी गई हैं कि हमारे गुनाह माफ़ कर दिए जाएँ, हमारे कामों में जो इसराफ़ हो गया वो माफ़ कर दिया जाए, और हमें साबित कदम रखा जाए। इन तीनों का ताल्लुक़ जो है वो इंसान की अपनी ज़ात से है। और क्या ही खूबसूरत बात यहाँ पे ये हमें समझाई जा रही है कि सबसे पहले इंसान को अपने आप को ठीक करना होता है, अपने अंदर के मसलों को हल करना होता है, अपने अंदर को मजबूत करना होता है। जब इंसान खुद अंदर से मजबूत हो जाता है, स्ट्रांग हो जाता है, तो फिर उसके बाद जो चौथी दुआ यहाँ पे मांगी गई है कि वंसुरना अलल कौमिल काफिरीन, कि अल्लाह ताला हमें काफिर कौम के ऊपर जो है वो गलबा नसीब कर दे। तो गोया कि बाहर के दुश्मन के लिए सिर्फ एक दुआ मांगी गई कि अल्लाह हमें काफिरों के ऊपर गलबा चाहिए, मगर अपनी ज़ात के लिए 3 दुआएं मांगी गई। तो ये तरतीब हमें क्या समझाती है कि जब इंसान अंदर से मजबूत हो जाता है, उसका ताल्लुक अल्लाह ताला की ज़ात के साथ ठीक हो जाता है, तो फिर बाहर के दुश्मनों के साथ लड़ना बहुत आसान हो जाता है।
لہٰذا اس دعا کا بہت ہی خوبصورت نقطہ یہی ہے کہ پہلے ہمیں اپنے اندر سے لڑنا ہوگا، پھر اس کے بعد ہمیں باہر کے دشمن سے لڑنا ہوگا، اور جب ہم اندر سے مضبوط ہو جائیں گے تو پھر ہمیں باہر کا دشمن ہینڈل کرنا کوئی مسئلہ نہیں ہوگا۔ اور پھر آیت نمبر 48 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، تو ان لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے دنیا کا ثواب بھی عطا فرما دیا اور آخرت کے ثواب کا بھی بہت ہی عمدہ حصہ عطا کیا، اور اللہ تعالیٰ ایسے ہی محسنین سے محبت فرماتے ہیں۔ اب پچھلی آیت مبارکہ میں جو دعا مانگی گئی تھی اس کا اس آیت مبارکہ میں جواب دیا جا رہا ہے، اور اس کا جواب کیسے دیا جا رہا ہے کہ سب سے پہلے اللہ پاک نے یہ فرمایا کہ ہم ان کو اس دنیا کا اچھا ثواب جو ہے وہ عطا کریں گے۔ دونوں دنیاؤں میں سے اللہ تعالیٰ نے پہلے اس دنیا کے ثواب کی بات کی ہے، لہٰذا ایک تصور جو ہمارے ذہنوں میں ہوتا ہے کہ اگر ہم کچھ بھی اچھا کریں گے تو مرنے کے بعد ہی اس کا اجر اور اس کا صلہ جو ہے وہ ہمیں ملے گا، اس دنیا میں شاید کچھ بھی نہیں ہے، تو قرآن یہ تصور نہیں دیتا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تمہاری نیکیوں کے بدلے میں پہلے ہم تمہاری یہ دنیا جو ہے وہ اچھی کر دیں گے، اور پھر اس کے بعد دوسری دنیا کی بات کی جا رہی ہے۔ اور جو کہ انسان عاجلہ ہے، جلد باز ہے، وہ ہر کام جو ہے وہ دوسری دنیا کے لیے نہیں کرنا چاہتا، وہ کچھ اس دنیا میں بھی دیکھنا چاہتا ہے، تو اس کا جواب بھی ہمیں یہاں پہ مل گیا کہ پہلے ہماری نیکیوں سے ہماری انشاءاللہ یہ دنیا اچھی ہوگی، اور انشاءاللہ اللہ کے حکم سے دوسری دنیا بھی اچھی ہوگی۔ مگر جب دونوں دنیاؤں کے ثواب کی بات کی جا رہی ہے تو ایک فرق جو ہمیں نظر آتا ہے کہ اس دنیا میں صرف ثواب دینے کی بات کی جا رہی ہے، مگر دوسری دنیا کے ساتھ حسنہ کا لفظ آ رہا ہے کہ وہاں پہ بہت خوبصورت اور حسین جو ہے وہ اجر دیا جائے گا۔ اور اس کی پیاری وجہ کیا بیان کی جاتی ہے کہ دنیا میں کسی انسان کو اس کی نیکی کا بدلہ کتنا ہی اعلیٰ کیوں نہ دے دیا جائے، مگر وہ اتنا حسین ہو ہی نہیں سکتا، اس لیے کہ جو اصل اجر ہے اس کا حسن اس دنیا میں نہیں آ سکتا۔ اس لیے حسن کا لفظ جو ہے وہ آخرت کے ساتھ کیوں کہا گیا کہ جو اللہ تعالیٰ اپنے بندے کو دینا چاہتے ہیں، اور جتنا وہ خوبصورت اور حسین ہوگا وہ اس دنیا میں سما نہیں سکتا، وہ اس دنیا میں آ نہیں سکتا، تو اس لیے آخرت کے ثواب کے ساتھ جو ہے وہ حسن کا لفظ استعمال کیا گیا ہے۔ پھر آیت مبارکہ کے آخر میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ محسنین سے محبت فرماتے ہیں۔ اگر کچھ پیچھے آیات کی ترتیب کو دیکھا جائے تو شکر کا ذکر کیا گیا، پھر صبر کا ذکر کیا، اب یہاں پہ محسنین کا ذکر کیا جا رہا ہے، لیکن جہاں شکر کا ذکر آ رہا تھا وہاں جزا کے دینے کی بات کی جا رہی تھی کہ ہم شکر کرنے والوں کو جزا دیں گے، لیکن جہاں صبر کی بات آئی وہاں پہ بھی محبت کی بات آئی، اور یہاں پہ احسان کی بات آ رہی ہے، یہاں پہ بھی محبت کی بات آ رہی ہے۔ تو ایک تو بات ہمیں یہ سمجھ آتی ہے کہ صبر کا اور احسان کا آپس میں بڑا گہرا تعلق ہے، اور ان دونوں کے ساتھ جزا کی بات نہیں کی جا رہی، محبت کی بات کی جا رہی ہے، واللہ عالم۔ لیکن ہمیں جو بات سمجھ آتی ہے الفاظ سے وہ یہ کہ شکر کرنا بنسبت ان دونوں کاموں کے آسان کام ہے۔ شکر ایک احساس اور ایک کیفیت کا نام ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی بھی قدردانی فرماتے ہیں اور جزا دیتے ہیں، مگر صبر جو ہوتا ہے وہ تو آپ کی زندگی کے آخری دن تک چلتا رہتا ہے، وہ سٹرگل، وہ کوشش، وہ محنت، وہ حالات کو فیس کرنا ایک مسلسل سفر ہے، ایک مسلسل تھکن ہے، تو گویا کہ وہ صبر کے ساتھ بیان کی جا رہی ہے۔ اور پھر محسنین کا عمل ہونا کہ ہر کام جو ہے وہ احسان کے لیول پہ جا کے کرنا، اعلیٰ معیار کے ساتھ کرنا، خوبصورتی کے ساتھ کرنا، کیونکہ محسنین کے لفظ میں یہ بھی ہے کہ آپ احسان کے لیول پہ جا کے کام کرتے ہیں، اور کسی کام کو آپ کتنی پرفیکشن کے ساتھ کرتے ہیں، کتنی خوبصورتی کے ساتھ کرتے ہیں، وہ عمل بھی ہے۔ تو یہ دونوں عمل کرنا آسان کام نہیں ہے، اس کے لیے انسان کو بہت کچھ کرنا پڑتا ہے، تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے اس عمل کے ساتھ اپنی محبت کو لایا ہے۔ اور اب آپ لوگ جو ہے وہ تفسیر کو بہت اچھے طریقے سے سمجھ چکے ہیں، تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ الصابرین اور المحسنین ان دونوں کو اسم کے ساتھ بیان کیا گیا، الف لام کے ساتھ بیان کیا گیا کہ مسلسل کا عمل ایک یہاں پہ ملتا ہے ہمیں اسم کے ساتھ، اور پھر الف لام جب کسی چیز کو معرفہ بنا دیتا ہے کہ کسی کام کو بڑی خاص انداز کے ساتھ کرنا، تو پھر جو اللہ تعالیٰ کو بہت خاص دیتا ہے اللہ تعالیٰ پھر اسے اپنی بہت خاص نعمت یعنی کہ اپنی پسند، اپنی محبت دے دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ یہ مقام ہم سب کو نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔